हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दलाइलुल खैरात के मुतअल्लिक़ जैसा कि आपको बताया था कि ये दुरूद शरीफ की वो माह-ए-नाज़ किताब है जिसको मशरिक़ मग़रिब में मकबूलियत हासिल है। ये एक बच्ची की वजह से साहिब किताब मोहम्मद बिन सुलेमान अल-जज़री जो थे रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने इस किताब को तालीफ़ किया कि जब वो नमाज के लिए तशरीफ़ ले गए और कुएं पर पानी दूर था लेकिन डोल नहीं था, तो आप परेशान खड़े थे, लेकिन आपका तारुफ इतना था कि आपको दुनिया जानती थी। मोरक्को के आप रहने वाले थे, मगरिब के रहने वाले थे, और आपका चर्चा मगरिब में, मशरिक में, हर तरफ अहले इल्म में था। तो बच्ची दौड़ती हुई आई, पूछने लगी आप परेशान क्यों हैं? आपने फरमाया पानी का इंतज़ाम नहीं है, डोल नहीं है और पानी दूर है। तो उसने कहा कि पानी तो ऊपर आ सकता है। तो कहा ये कैसे होगा? उसने यूं अपना थूक मुबारक उसमें डाला और वो पानी ऊपर को आना शुरू हो गया। और शेख सुलेमान जज़री रहमतुल्लाह अलैह, आपने वज़ू किया, नमाज असर को अदा किया। उसके बाद उस बच्ची से पूछा कि वजह क्या है कि तुम्हें यह मकाम मिला? उसने कहा बस हम एक काम करते हैं कि हमारी अम्मी हमें उस वक्त तक सोने नहीं देती जब तक सरकार मदीना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1000 मरतबा दुरूद शरीफ न पढ़ लें। अब आप जो उसी वक़्त आपने कहा कि ये दुरूद शरीफ की वजह से अल्लाह ने इसको मकाम दिया है, मनसब दिया है, तो मैं अब इस पर किताब लिखूंगा। फिर आपने जाकर जो है इस पर किताब लिखनी शुरू की। हालांकि बड़े बड़े लोगों ने किताबें लिखी हैं दुनिया के अंदर दुरूद शरीफ पर। अबू हाशिम सिंधी रहमतुल्लाह अलैह की ज़रियतुल वसूल बड़ी माह-ए-नाज़ किताब है। इसी तरह जो है हज़रत जो है इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने इस पर लिखा है, बहुत ज़्यादा जो है उनका इस पर मौजूद है। और इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह की कुतुब मौजूद हैं। और शेख मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, और बहुत बड़े बड़े लोगों ने दुरूद शरीफ पे किताबें लिखी हैं। लेकिन जो फजीलत इसको अता हुई कि शाह वलीउल्लाह जैसा इंसान इसकी शरह लिख रहा है, और जो है जमालुल औलिया के अंदर हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने इसका तज़किरा किया शरअन तौर पे, शरह बयान करते हुए गोया के। और फिर बड़े बड़े अकाबिर ने इसकी तशरीह की। चूँकि ये दलाइलुल खैरात की जो सनद है ये बहुत आली अल्लाह ने दुनिया में चंद लोगों को अता की है। हमारे बरे सग़ीर के अंदर जो है मौलाना हुसैन अली वा बछड़ा रहमतुल्लाह अलैह जो थे, वो उसके ज़रिए से ये सनद बहुत करीब पहुँचती है मौलाना रशीद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह को। और फिर मौलाना रशीद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह से हज़रत जो है शाह खाक रहमतुल्लाह अलैह को, फिर शाह अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह को, फिर शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को। चूँकि बरे सग़ीर में इसके जो लाने वाले हैं वो शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह हैं। मैं अब आपको वो दुरूद शरीफ बताऊंगा जो बच्ची ने पढ़ा। चूँकि बच्ची जो है साहिब दलाइलुल खैरात जो है वो दुरूद शरीफ पर लिखा एक किताबचा, एक चैप्टर, एक हिज़्ब लाए और बच्ची को कहा पढ़ो, इसके अंदर है वो दुरूद शरीफ जो आप पढ़ती हो। बच्ची ने कहा नहीं, आप इतने बड़े शेख हैं, आप जो है लिखें दुरूद शरीफ, शायद वो आ जाएगा सामने। और शेख जो थे सुलेमान जज़री रहमतुल्लाह अलैह, ये जो था इन्होंने लिखना शुरू किया और हदीस से ही लिए दुरूद शरीफ के सीगे असानीद को हज़फ करके आपने जो है बाकायदा दुरूद शरीफ जो है वो लिखने शुरू किए। फिर एक हिज़्ब लिखा, फिर दूसरा लिखा, तीसरा चैप्टर, चौथा चैप्टर, फिर आते थे, कहते थे अब बताओ, यहाँ तक के 7वां जब हिज़्ब लिखा आपने तो उस वक़्त जो है उस बच्ची को ला के यूँ दिखाया तो उसने कहा इसके अंदर मौजूद है। तो इसे सलाते बीर कहा जाता है, सलाते बीर, कुएं वाला दुरूद शरीफ। यानी चूँकि एक वाक़या पेश आया था। अब आप चूँकि दलाइलुल खैरात को पढ़ेंगे, उसके आमिल बन जाएंगे, तो हर मुसलमान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद शरीफ की कसरत करनी चाहिए। ज़िंदगी में दुरूद शरीफ जो है वो अपनी ज़िंदगी का ऐसे मामूल बना लें जैसे खाना पीना आपकी ज़िंदगी का मामूल है। अब हमने अल्हम्दुलिल्लाह अपने असातिज़ा से जब इसका शुरू किया तो आज अल्लाह का फज़ल है, दुरूद शरीफ को 28 साल बीत गए हैं, कभी नगा नहीं किया। और ख़ास तौर पर ये जो दुरूद शरीफ है
اس کو کم سے کم 200 بار پڑھنے کی کوشش کی ہے، 300 400۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنا اس دلائل الخیرات کو آپ مضبوط کریں گے آپ اتنا ہی مقبول ہو جائیں گے، اللہ کے ہاں بھی، اللہ کے بندوں کے ہاں بھی۔ تو ایک سند اس کی ہے شاہ ولی اللہ سے، وہ بھی اللہ کا فضل ہے، ہمارے استاد جو تھے وہ شیخ القرآن کے استاد کے بیٹے تھے، اور مولانا حسین علی باب بچڑا سے انہوں نے خود اس چیز کی اجازت لی تھی اور ان کے والد نے اجازت لی تھی، تو اب وہ بہت قریب شاہ ولی اللہ کے پہنچتی ہے۔ پھر دوسری جو ہے شیخ محمود افندی ترکی کے جو بہت بڑے شیخ تھے نقشبند کے، اور ان کا مغرب میں بہت قریب کی سند تھی، تو میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا، اجازت لی، اور دیگر اجازتوں کے ساتھ الحمدللہ یہ بھی اجازت لی، چونکہ یہ سلاسل اربع میں دلائل الخیرات کو بہت ہی کثرت سے پڑھا جاتا ہے، مقبولیت حاصل ہے۔ تو اب یہ جو درود شریف ہے درود بیر جو کہلاتا ہے، اس کو جو ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلاۃ دائمۃ مقبولۃ تؤدی بها عنا، تؤدی بها جو اس کو جو عنا حقہ العظیم، تؤدی بها عنا حقہ العظیم، یہ جو الفاظ ہیں یہ آپ یاد کر لیں، آپ سارے پڑھیے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلاۃ دائمۃ مقبولۃ تؤدی بها عنا حقہ العظیم۔ یہ وہ درود شریف ہے جو بچی نے پڑھا تھا اور پانی میں لعاب ڈالا تھا، اللہ نے اس کو اوپر تک اٹھا دیا۔ اب اس میں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ صلاۃ بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے اہل بیت پر، صحابہ پر، ساروں پہ صلاۃ بھیج۔ اور کیسا صلاۃ؟ صلاۃً دائمہ، ہمیشہ کے لیے درود و سلام ہو حضور کی ہستی پر، مقبولۃً، ایسا مقبول میرا سلام پہنچا دے، صلاۃ پہنچا دے حضور کی ہستی پر، تؤدی بها عنا حقہ العظیم، جس کی برکت سے جو ہم پر حق ہے حضور کا، صحابہ کا، اہل بیت کا، وہ حق ادا ہو جائے، ایسا مقبول درود پہنچا دے۔ اب یہ الفاظ دیکھیں کتنے پیارے ہیں، اور یہ سارے دلائل الخیرات کا دل ہے، دل۔ جیسے یاسین کا دل کیا ہے؟ سلام قولا من رب الرحیم۔ تو اب یہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے، تو اس پورے دلائل الخیرات کا جو دل ہے یہ 7ویں حزب کے اندر یہ درود شریف ہے۔ ابھی آپ نے جو پڑھنا ہے وہ آپ جو طریقہ اختیار کریں گے، اس میں آگے پیچھے بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ جو ہے اس کو فجر سے پڑھنا، اب چونکہ مغرب سے آپ شروع ہوئے تھے آج، تو مغرب سے آغاز کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے یہ۔ تو مغرب کے بعد ایک بار پڑھ لیں، عشاء کے بعد ایک بار پڑھ لیں، تہجد میں ایک بار پڑھ لیں، فجر کے بعد ایک بار پڑھ لیں، چاشت کے وقت ایک بار پڑھ لیں، اور پھر جو ہے ظہر کے بعد، عصر کے بعد جو ہے ایک ایک بار پڑھیں، اور ایک جو رہ جائے تو اس کو پھر آپ عصر کے بعد ڈبل کر لیں، یہ بھی ترتیب ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کا کسی نماز میں ناغہ آ جائے تو آپ دوسری نماز میں ڈبل پڑھ سکتے ہیں، آپ کو پھر بھی اس کی اجازت ہے۔ جو گھروں میں پڑھ رہے ہیں مرد عورتیں، ان کو بھی اس کی رخصت ہے، اجازت ہے۔ اس کو 9 دن عمل کرنا ہے، جس کا عمل ابھی رہ گیا ہے ایک دن، وہ اگلا ایک دن پورا کر لے، یعنی 9 دن اس کے پورے کریں، چاہے عید کا دن ہی بیچ میں آ جائے انشاءاللہ۔ آج جب اس کے عامل ہو جائیں گے، اب یہ جو یاد رکھیں کہ آپ کو یہ پڑھتے ہوئے اتنا لطف آئے گا، مزہ آئے گا کہ آپ گویا کہ ہم پر اتنے حق ہے نبی کریم علیہ السلام کے، ہم تو ایک ذرہ بھی حق ادا نہیں کر سکتے۔ ہم پر صحابہ کے، اہل بیت کے حق اتنے ہیں کہ ہم اہل بیت کی شان کو، مقام کو سمجھ بھی نہیں سکتے، صحیح طرح سے بیان بھی نہیں کر سکتے، لیکن اس درود شریف کی برکت سے اللہ تعالی ہمیں اس حق کے ادا کرنے کی توفیق دے گا۔ اور پریشانیاں ہوں، اور جب زوال ہو، اور کوئی بھی تنگی ہو، جب بھی کوئی بھی مشکل ہو، اس درود شریف کو جب بھی آپ پڑھیں گے، اس کو کوشش کریں روزانہ 100 بار لازمی پڑھا کریں۔ یہ صلاۃ بیر ہے، اس بچی نے اس کو پڑھا، اللہ نے اسے صاحب کرامت بنا دیا، اور جو آدمی اس کو 300 بار روزانہ وظیفہ بنا لے گا، اللہ اسے صاحب کرامت بنا لیں گے، کیونکہ 300 بار اس کا جو زیادہ سے زیادہ، اس سے بھی زیادہ پڑھ سکتا ہے، لیکن کم سے کم جو ہے 300 بار جو پڑھے گا۔ ویسے تو عام لوگوں کے لیے 100 بار تو اتنی بھی بہت بڑی بات ہے، لیکن کوشش کریں کہ اس کو 300 بار پڑھیں، اللہ تعالیٰ اس کا فیض آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو جو لوگ بھی سننے والے ہیں، جو دلائل الخیرات کو یہ دن گزر جائیں، بعد میں
وہ اس کو اسی طرح عمل کر سکتے ہیں مرد عورتیں، لیکن یہاں جو آپ لوگ آئے ہیں یہاں بیٹھ کر جب اعتکاف کی شکل میں آپ یہ لوگ وظیفہ کریں گے، اس کا فیض آپ کو انشاءاللہ دائمی عطا ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔